बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आर्मी चीफ ने कल जो कॉल की वेंडी शरमैन को, जो कि अमेरिका की नायब वज़ीर ख़ारजा हैं, और उनसे रिक्वेस्ट की कि वो IMF के ऊपर दबाव डालें और IMF से कहें कि वो पाकिस्तान की जो स्टाफ लेवल एग्रीमेंट हो चुका है उसको मेक श्योर करें और फौरी तौर पर पाकिस्तान के लिए जो डॉलर्स हैं उनका अजरा किया जाए, ताकि बाकी दुनिया के जितने बड़े ममालिक हैं या बैंक्स हैं उनको ये गारंटी चली जाए कि पाकिस्तान और IMF का मुआहदा हो चुका है। अगर पाकिस्तान IMF के साथ एग्रीमेंट नहीं हो पाता तो उस सूरत में क्या पाकिस्तान के दिवालिया होने के चांसेस हैं। आर्मी चीफ की इस कॉल को पाकिस्तान की सबसे बड़ी पॉलिटिकल पार्टी, जो कि जिनका ग्राफ लेवल भी इस वक्त पॉपुलैरिटी के अंदर सबसे बड़ा है, यानी PTI, उनके चेयरमैन ने बड़ी सख्त तनकीद की है और उन्होंने कहा है कि IMF के साथ मुआहदा की बात करना या किसी और के साथ इन फाइनेंशियल मैटर्स के हवाले से आर्मी चीफ का इन्वॉल्व होना ये उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ में नहीं है, उनकी ड्यूटीज़ में ये बात शामिल नहीं है। लेकिन आर्मी चीफ ने पाकिस्तान के उन हालात को देखते हुए IMF के साथ या अमेरिका के साथ या चीन के साथ या किसी और मुल्क के साथ अगर कोई बात की है तो वो उसकी सूरत हाल, उसकी वजह सिर्फ एक है और वो है पाकिस्तान की इकॉनमी। पाकिस्तान की ताजिर कम्युनिटी ने तो इस बात को इंतहाई मुस्बत अंदाज के अंदर लिया और उन्होंने कहा कि ठीक किया आर्मी चीफ ने जो इन्वॉल्व होकर, और ये बड़ा ज़रूरी है। लेकिन इमरान खान साहब ने इसके ऊपर तनकीद की। मैं आपको बताता हूं कि इस वक्त पाकिस्तान की इकॉनमी के हालात क्या हैं। पाकिस्तान की इकॉनमी से मुतल्लिक एक और इंटरनेशनल रेटिंग एजेंसी है जिसका नाम है स्टैंडर्ड एंड पुअर्स। उन्होंने भी पाकिस्तान का आउटलुक जो है वो मुस्तहकम से मनफी कर दिया है और उन्होंने मुस्तहकम से मनफी किए जाने के पीछे जो रीज़न दी हैं वो रुपए की बेकदरी है, डॉलर की बढ़ती हुई कीमत है, महंगाई की शरह के अंदर इजाफा है, पाकिस्तान का एक्सटर्नल आउटलुक जो है वो तबाही की तरफ जा रहा है, उनका ये कहना है। और अगर उन्होंने ये भी कहा कि पाकिस्तान की हुकूमत ने अपने कमिटमेंट्स को फौरी तौर पर फुलफिल ना किया तो फिर ये सूरत हाल मजीद बिगड़ जाएगी। अब पाकिस्तान क्या श्रीलंका की तर्ज पर एक दिवालिया मुल्क बनने जा रहा है, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। हमारी रिसर्च के मुताबिक पाकिस्तान के बैंकों के पास इस वक्त डॉलर्स नहीं है। वो चूंकि बैंक्स इस वक्त डॉलर्स नहीं दे रहे, जिसकी वजह से सूरत हाल पैनिक की तरफ चली गई है, मार्केट के अंदर डॉलर की कीमत बढ़ रही है। और ये जो हो रहा है ये क्यों हो रहा है, इसके पीछे इंपोर्ट माफिया है। इंपोर्ट माफिया ने आज के रेट के ऊपर आज का जो डॉलर का रेट है इसके ऊपर उन्होंने अगले एक साल तक के जो खरीदारियां हैं वो कर ली हैं और उन खरीदारियों के बिल्स की अदायगी के लिए वो जोर डाल रहे हैं। वो इसलिए जोर डाल रहे हैं क्योंकि उनको नजर आ रहा है कि ये डॉलर 300 रुपए तक जाएगा। उनको नजर आ रहा है कि पाकिस्तान के सियासी हालात इस्तेकाम उनमें नहीं है और वो अदम इस्तेकाम का शिकार है। इस वजह से उनको लगता है कि पाकिस्तान के अंदर डॉलर ने अभी मजीद बढ़ना है और वो अगले एक साल तक की खरीदारियां कर रहे हैं। ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, इसको रोकना होगा। स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान इसके अंदर इन्वॉल्व हुआ। उन्होंने एक पॉजिटिव आउटलुक देने की कोशिश की। उन्होंने कहा कि हमें इस साल के लिए 35 अरब डॉलर चाहिए और वो हमारे पास अरेंजमेंट मौजूद है, हमें मुख्तलिफ जगहों से मिल जाएंगे। तकरीबन 18 अरब डॉलर एशियन डेवलपमेंट बैंक और वर्ल्ड बैंक से मिलेंगे अगर IMF से मुआहदा हो जाता है। इसी तरह से सऊदी अरब से पैसे उनको मिलेंगे और ये तमाम सूरत हाल को वो समझते हैं कि एक साल का जो अगले एक साल के लिए जो उन्हें 35 अरब डॉलर चाहिए वो ये इंतज़ाम कर लेंगे। लेकिन बज़ाहिर ऐसा नज़र आता है कि ये तमाम बातें उस वक्त तक हैं जब तक IMF के साथ एग्रीमेंट नहीं हो जाता। ये बातें सिर्फ मार्केट को इस्तेकाम देने की गर्ज से हैं। इनका प्रैक्टिकली इस वक्त हमें जो है वो पॉसिबिलिटी उस वक्त तक होती नज़र नहीं आ रही जब तक IMF के साथ हमारा एग्रीमेंट नहीं हो जाता। पाकिस्तान के बैंकों के अंदर जो डॉलर के ज़खायर कम हुए उसकी रीज़न मैं आपको बता चुका हूँ। बैंक मुसलसल ये मुतालबा कर रहे हैं हुकूमत से कि आप अपने तजारती खसारे को कंट्रोल करें और दरामदात पर फौरी तौर पर पाबंदी लगा दें। अगर ये दरामदात पर पाबंदी लगा देते हैं, जैसे लग्जरी आइटम्स पर लगाई थी लेकिन अब फिर उठाने की भी बात हो गई, तो उससे क्या होगा कि डॉलर जो है वो किसी हद तक कंट्रोल आ सकेगा। लेकिन मसला यहाँ पर यह है कि दरामदात में एक बहुत बड़ा शेयर पाकिस्तान की अपनी जो नॉर्मल रूटीन की चीज़ें हैं, मिसाल के तौर पर ईटेबल ऑयल जो है, ये इसी तरह से फर्नस ऑयल है जिससे बिजली वगैरह पैदा होती है, ये तमाम चीज़ें जो हैं ये पाकिस्तान की ज़रूरियात में शामिल है। तो किसी हद तक उन चीज़ों के ऊपर पाबंदी भी नहीं लगाई जा सकती। दूसरी इंपॉर्टेंट बात मैं आपको बताऊं कि जो चीन ने पाकिस्तान को 2 अरब 30 करोड़ डॉलर दिए थे वो भी पाकिस्तान खर्च कर चुका है
اور سب سے الارمنگ بات یہ ہے کہ وہ ہم ایک ہفتے کے اندر اندر خرچ کر چکے ہیں۔ اب یہاں تک بات آ رہی ہے کہ ہمیں اپنے ایل این جی اور پی ایس او کے جو شیئرز ہیں ان کو بیچنا چاہیے۔ اگر ان کو بیچیں گے تو تقریباً $2.5 ارب جو ہے وہ پاکستان کو ملنے کی توقع موجود ہے، اور یہاں تک یہ بات کی جا رہی ہے کہ اگر وہاں سے $2.5 ارب آ جاتے ہیں تو وہ بھی کسی حد تک ایک پازیٹیو سائن ہوگا پاکستان کی اکانومی کے لیے۔ لیکن مجھے ایسی صورتحال نظر آ رہی ہے کہ جو آرمی چیف نے انوالو ہو کر پاکستان کی اکانومی کو سہارا دینے کی غرض سے جو صورتحال کو کنٹرول کیا ہے، یہ ایک بڑا کنٹرول کرنے کی کوشش کی ہے، یہ ایک بڑا پازیٹیو سائن ہے۔ جو سری لنکا کے ساتھ صورتحال ہوئی تھی وہ ابھی تک پاکستان کے ساتھ صورتحال نہیں ہو سکی، لیکن میں آپ کو بڑی امپورٹنٹ بات یہ بتانے جا رہا ہوں کہ جب سری لنکا نے دیوالیہ ہونے کا اعلان کیا تھا، اس سے جو ٹھیک 3 ماہ کی جو پہلے کی صورتحال تھی، وہ صورتحال اس وقت پاکستان کے ساتھ بنی ہوئی ہے۔ سری لنکا کا پازیٹیو بات یہ تھی کہ سری لنکا کے اندر جو ہے وہ صحت کے اعتبار سے بڑا پیسہ آیا کرتا تھا، لیکن ٹیررزم کی ایک ویو آئی اور اس کے اندر کچھ وہاں پر کوئی 300 کے لگ بھگ جو لوگ تھے وہ جب اس کے اندر قتل ہو گئے، وہ لقمہ اجل بن گئے، تو اس کے بعد سے ان کا ٹورزم جو ہے وہ ڈسٹرب ہوا، ڈالرز آنا بند ہو گئے اور ان کی عیاشیاں جو ہیں وہ بڑھتی چلی گئی۔ ان کے خاندان، ایک ہی خاندان کے اندر جو ہے وہ کسی کے بعد کوئی صدر ہے، کوئی وزیر اعظم، کوئی بھتیجا کچھ ہے، بھانجا کچھ ہے، اور یہ تمام مختلف عہدے انہوں نے آپس میں بانٹے ہوئے تھے۔ تو یہ بھی ایک پینک تھا جو عوام کے اندر پایا جاتا تھا۔ اور پھر دوسرا، انہوں نے ایک اور بڑا مسئلہ یہ ان کا پیدا ہوا تھا کہ انہوں نے درآمدات کے اندر یوریا اور کھاد، یہ جو آئٹمز ہوتی ہیں جو پروڈکشن جو ہے وہ انکریز کرتی ہیں ایگریکلچر سیکٹر کے اندر، ان کے اوپر پابندی لگا دی اپنا امپورٹ بل کم کرنے کی غرض سے۔ جب انہوں نے اس کے اوپر پابندی لگائی تو اس کا نقصان یہ ہوا کہ ان کی جو اپنی ضرورت کی پیداوار تھی وہ بھی نہ ہو سکی، اور ضرورت کی پیداوار نہ ہونے کی وجہ سے وہ ان کو مزید جو ہے وہ چیزیں، اپنی ضرورت کھانے پینے کے لیے چیزیں امپورٹ کرنی پڑ گئی، تو امپورٹ بل بجائے کم ہونے کے وہ اور بڑھ گیا۔ تو یہ کچھ ڈیسیژن تھے، غلط ڈیسیژن تھے جو انہوں نے لیے۔ تو پاکستان کی اکانومی کو سہارا دینے کے لیے یہ بڑا ضروری ہے کہ فوری طور پر جو ہیں وہ اقدامات کیے جائیں۔ آرمی چیف جو انوالو ہوئے ہیں، عمران خان صاحب کی تنقید غیر ضروری ہے۔ آرمی چیف کی انوالومنٹ اس لیے ضروری ہے کیونکہ پاکستان سب کا ہے اور پاکستان کے خیر خواہ سب ہیں، اور اگر کسی وجہ سے کوئی حکومت ڈیلیور نہیں کر پا رہی اور کسی وجہ سے حالات جو ہیں وہ سدھار کی طرف نہیں جا رہے، تو یقینی اس میں کوئی دو رائے نہیں ہونی چاہیے کہ تمام سٹیک ہولڈرز ہیں وہ مل بیٹھ کر فیصلہ کریں۔ میں آپ کو بتاتا ہوں کہ ایک ملک ہے فلپائن نے اپنی اکانومی کو کیسے سہارا دیا۔ 2005 کے اندر وہ آئی ایم ایف کے ساتھ ایگریمنٹ میں گئے، انہوں نے قرض لیا، ان کی اکانومی بھی ڈسٹرب ہو چکی تھی، اور پھر 2005 کے بعد ایک نئی ڈیولپمنٹ ان کی طرف سے ہوئی، وہ یہ تھی کہ انہوں نے ایک بہت بڑا ادارہ، اکنامک ڈیولپمنٹ کا ایک ادارہ قائم کیا، اور اس کے اندر انہوں نے دنیا بھر سے اکانومسٹ جو بڑے بڑے لوگ تھے ان کو بلایا اور بلا کر ان کے ساتھ بیٹھ کر بات کی کہ بتائیں اس اکانومی کو کیسے ٹھیک کیا جا سکتا ہے۔ تمام سٹیک ہولڈرز اس کے اوپر جو ہے وہ آن بورڈ ہوئے، اور پھر تمام نے مل کر ایک اکانومی کا چارٹر سائن کیا، اور پھر ان پالیسیز کو لے کر وہ آگے بڑھے، اور پھر اگلے ہی سال انہوں نے آئی ایم ایف کا نہ صرف قرض واپس کر دیا بلکہ آج تک انہیں جو ہے وہ آئی ایم ایف پروگرام میں جانے کی ضرورت پیش نہیں آئی۔ پاکستان کے اندر اکنامکلی پاکستان جس صورتحال سے گزر رہا ہے، اس کا صرف ایک ہی حل ہے کہ فوری طور پر ایک میثاق معیشت ہونا چاہیے، اور یہ میثاق معیشت جو ہے وہ پاکستان کے مفاد کے لیے ہونا چاہیے۔ پاکستانیوں کو چاہیے، تمام سٹیک ہولڈرز کو چاہیے، عمران خان، آصف علی زرداری، نواز شریف، شہباز شریف، دیگر پولیٹیکل پارٹیز جتنی بھی ہیں، یہ تمام ان کے بڑے بیٹھے ہیں، مولانا فضل الرحمان بیٹھے ہیں، سراج الحق صاحب بیٹھے ہیں، یا جتنے بھی لوگ ہیں، یہ سب بیٹھ کر اکانومی کے اوپر فیصلے کریں، جس میں آرمی چیف کو بھی بٹھائیں، آپ سپریم کورٹ کو بھی انوالو کر لیں، آپ تمام سٹیک ہولڈرز کو انوالو کر لیں اور کہیں کہ ہم نے اکانومی کے اوپر سیاست نہیں کرنی، تو یقیناً پاکستان کی مشکلات کو کم ہونے میں مدد ملے گی، پاکستان کی مشکلات کم ہوں گی، پاکستان کی اکانومی بہتر ہوگی۔ تمام سٹیک ہولڈر جب ایک جگہ پر آئیں گے تو پھر وہ امپورٹ مافیا جو اگلے سال کے لیے بھی ابھی سے آرڈرز کر رہا ہے اور صرف اس لیے کر رہا ہے کہ ایک اسٹیٹ کے اوپر میں جو ہے وہ خریداری کر سکوں، اس کی ضرورت آج نہیں ہے، لیکن وہ پھر بھی چیزیں باہر سے منگوا رہا ہے، یہ مافیا کنٹرول کرنے میں مدد مل سکے گی۔ میں آپ کو اس حوالے سے مزید اپڈیٹ کرتا رہوں گا۔ مجھے اجازت